नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे सवाल पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो हर इंसान के दिल में कभी न कभी ज़रूर उभरता है। मौत कब आएगी, कहाँ आएगी और कैसे आएगी? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान मौत से डरता इसलिए है कि वो ज़िंदगी को समझता ही नहीं। आज की ये गुफ्तगू मौत के खौफ के बारे में नहीं बल्कि मौत के शऊर के बारे में है। मौत कब आएगी? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के मुताबिक मौत का वक्त अल्लाह के राज़ों में से एक राज है। ये राज अगर खुल जाए तो ज़िंदगी इम्तिहान न रहे। हम में से हर शख्स जानना चाहता है कि मौत कब आएगी, लेकिन अगर इंसान को ये मालूम हो जाए तो न सब्र बाकी रहे, न शुक्र, न तौबा की कदर। और वासिफ़ अली वासिफ़ साहब यहाँ फरमाते हैं, अक्लमंद वो है जो ये न पूछे कि मौत कब आएगी, बल्कि ये पूछे कि मैं मौत के लिए तैयार हूँ या नहीं। मौत उम्र नहीं देखती, मौत सेहत नहीं देखती, मौत दौलत या गुर्बत नहीं देखती, मौत सिर्फ अजल देखती है और अजल सिर्फ अल्लाह जानता है। मौत कहाँ आएगी? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान कहता है मैं अपने शहर में मरूंगा, लेकिन मौत कहती है जहां मैं लिख दी गई हूं वहीं आओगे। कोई बिस्तर पर मरता है, कोई सफ़र में, कोई सजदे में और कोई गफलत में। मौत के लिए जगह अहम नहीं, अहम ये है कि इंसान किस हाल में है। वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का एक गहरा जुमला है, ज़रा गौर फरमाइएगा। फरमाते हैं, मौत का मकाम वही होता है जहाँ इंसान का दिल रहता है। अगर दिल दुनिया में गुम है तो मौत भी गफलत में आएगी। अगर दिल अल्लाह के साथ जुड़ा है तो मौत भी रहमत बन जाती है। जब दिल आपका हर वक्त यादे इलाही में डूबा रहता है तो फिर मौत भी इंसान को हसीन आती है। ये हमारा वहमो गुमान है कि जितना हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब रहेंगे इस दुनिया में, उतनी ही मौत का जो मुकाम है और मौत का जो आना है वो आप पर रहमत बनकर आती है। अब अगला सवाल है कि मौत कैसे आएगी? ये सवाल नाज़रीन मोहतरम सबसे ज़्यादा खौफ पैदा करता है इंसान के अंदर कि मौत आएगी कैसे। बाज़ औक़ात इंसान खुद में ही इन चीज़ों को सोच रहा होता है, खुद में ही अपने आप से सवाल कर रहा होता है और बड़े खौफ और डर के साथ ये चीज़ उसे अंदर से ये बात वो अपने आप से और अपने ज़मीर से पूछ रहा होता है कि मौत भला आएगी कैसे? तकलीफ़ से, आसानी से या अचानक? ये सवाल हम अक्सर जो है ना अपने आप से पूछ रहे होते हैं और खौफ भी आ रहा होता है, डर भी लग रहा होता है। लेकिन जहाँ पर हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में और उनकी बसीरत की रोशनी में फरमाते हैं, जो ज़िंदगी अल्लाह के सपुर्द कर देता है उसकी मौत भी अल्लाह पाक आसान कर देता है। मौत का दर्द जिस्म का हो सकता है लेकिन असल तकलीफ रूह की हालत तय करती है। कितना खूबसूरत ये जुमला है नाज़रीन मोहतरम, इस पर गौर करके देखिएगा और अपनी ज़िंदगी के अंदर मुशाहिदा करके देखिएगा कि जो लोग अपनी नीयत, अपने अमल, अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के हवाले कर देते हैं, फिर उनकी आखिरी मंजिल भी यानी मौत भी आसान कर दी जाती है। वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, गुनाह से भरी रूह मौत से डरती है, पाक रूह मौत को मुलाकात समझती है। अब ये
آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور آپ اپنے آپ سے یہ سوال کر سکتے ہیں کہ آپ کی روح کیسی ہے۔ اگر تو روح آپ کی پاکیزہ ہے، پاکیزگی کی طرف مائل رہتی ہے، نیکیوں کی طرف مائل رہتی ہے، اور اپنے اللہ رب العزت کے قریب رہنے کی کوشش کرتی ہے، تو پھر موت بھی حسین آئے گی۔ اور اگر روح آپ کی گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہے اور آپ پازیٹیو مائنڈ نہیں ہے، اور آپ کی روح بھی پازیٹیو نہیں ہے، تو پھر آپ اپنی موت سے ڈرتے ہیں۔ پھر وہ انسان موت سے ڈرتا ہے، خوف کھاتا ہے موت سے، اور موت کے نام سے بھی ڈرتا ہے۔ اس لیے جو ہمارے اولیاء کرام، ہمارے بزرگان دین، وہ موت سے نہیں گھبراتے، وہ اسے واپسی کہتے ہیں، وہ اسے اللہ رب العزت کی ملاقات سمجھتے ہیں، اور بڑی ہنسی خوشی موت کا انتظار کرتے ہیں۔ موت اور زندگی کا تعلق، اس بارے میں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیم کا خلاصہ یہ ہے کہ موت زندگی کا خاتمہ نہیں بلکہ حقیقت کی ابتدا ہے، یعنی اس زندگی کی حقیقت جو ہمیشہ اور باقی رہنے والی زندگی ہے۔ جو شخص زندگی کو مقصد کے ساتھ جیتا ہے، اس کے لیے موت انتقال نہیں، ارتقا ہے۔ ابھی تو اس کی زندگی کی ابتدا ہونی ہے۔ جو لوگ اپنی زندگی کو کسی مقصد کے تحت گزارنا جان بھی لیتے ہیں اور سمجھ بھی جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، حضرت واصف علی واصف صاحب ہمیں ڈر نہیں دیتے، وہ ہمیں جاگنے کی دعوت دیتے ہیں۔ موت ایک بڑا ایموشنل ریمائنڈر ہے۔ اگر آپ اپنی زندگیوں کے اندر دیکھیں کہ موت کو سمجھنا، جاننا اور اس کا شعور رکھنا ہی اصل میں موت کو سمجھنا ہے۔ اور جتنا آپ موت کو اور اس کے شعور کو سمجھتے ہیں، آپ اتنا اس سے کبھی خوف نہیں کھاتے، آپ ڈرتے نہیں ہیں اپنی موت سے۔ اور سرکار واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، موت کی تیاری قبر کھودنے سے نہیں، دل سنوارنے سے ہوتی ہے۔ آج اگر ہم کسی کا دل نہ دکھائیں، حق کا دامن نہ چھوڑے، اللہ کو ہمیشہ یاد رکھے، تو موت بھی ہمیں ڈرائے گی نہیں۔ یہ آپ کا ضمیر جتنا مطمئن رہے گا، موت سے آپ کبھی خوف نہیں کھائیں گے، موت سے آپ کو کبھی ڈر نہیں لگے گا۔ تو یہ چیزیں جب آپ اپنے اندر محسوس کریں گے کہ روح نیکیوں کی طرف مائل ہے، تو انشاءاللہ تعالی موت بھی آپ پر آسان آئے گی۔ آخری میں ایک جملہ ہے، موت کب، کہاں اور کیسے آئے گی یہ سوال نہیں ہے۔ اصل سوال یہ ہے ناظرین محترم کہ کیا ہم اس ملاقات کے لیے تیار ہیں؟ وہ ملاقات جو ہمیں اپنے خالق کائنات، شہنشاہ کائنات سے کرنی ہے۔ اور کیا ہم اپنی اس موت سے مطمئن ہیں کہ ہم سرخرو ہو جائیں گے اللہ اور اس کے محبوب کے سامنے؟ اصل سوال موت کے حوالے سے ہمیں خود سے یہ کرنا چاہیے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اچھی زندگی اور اچھی موت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔